अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम देश परदेश विद शाहिद इकबाल भट्टी और मैं हूं मिसबा सिद्दीक़। नाज़रीन, प्रोग्राम देश परदेश में हम बात करते हैं कौमी और बैनुल-अक़वामी मसाइल पर, और इस प्रोग्राम में शाहिद इकबाल भट्टी साहब अपनी कीमती आरा से नाज़रीन को जो है वो आगाह करते हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे बैनुल-अक़वामी मसले पर, बल्कि एक बड़ा हॉट इशू है। हम बात करेंगे सदर जो ट्रंप है उनकी शिकस्त और जो बाइडन की फतह के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, और साथ साथ शाहिद इकबाल भट्टी साहब का ये भी तज्जिया लेंगे कि जो बाइडन की फतह है और ट्रंप की शिकस्त है, इससे पाकिस्तानी सियासत पर क्या असरात मुरतब होंगे और हमारी खारजा पॉलिसी पर क्या असरात मुरतब होंगे, माइशत किस तरफ जाएगी। तमाम तर मौज़ूआत आज के प्रोग्राम में ज़ेर बहस होंगे, बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह के शुक्र। सर, इंट्रो आपने सुना तो मेरे ख्याल में सवाल आपको समझ आ गया होगा। क्या कहेंगे सर, कैसे देखते हैं ट्रंप की शिकस्त को और जो बाइडन की फतह को? पाकिस्तानी सियासत पर तो असरात होंगे ही, खारजा पॉलिसी को कैसे देखते हैं? बहुत शुक्रिया। इस बार आपने सेकंड प्रोग्राम है हमारा, और सेकंड प्रोग्राम में आपने इसको कहते हैं धुआंधार जो है गूगली करना, तो आपने 3-4 चीज़ों को समअप करके मेरे आगे पैक बना कर रख दिया। ये तो आपको पता है कि ट्रंप एक रेसलर रहा, वो एक एक्टर रहा, और वो था तो सोशल मीडिया और मीडिया का आदमी और एक फेम आदमी था। ये लिखा हुआ था दीवार पे कि ट्रंप जो है वो अगले इलेक्शन हार जाएगा। कोशिश बहुत की, और हारने के साथ उसकी बड़ी कोशिश थी कि ये जो दुनिया में वबा फैली है, इसकी जो वैक्सीन तैयार हो गई है, वो अपने इलेक्शन के दिनों में कैंपेन में अनाउंस कर दी जाए कि फाइजर और उस कंपनी ने मिला के की। लेकिन एजेंसीज ने उनको रोका, उस टाइम पे, उस वक्त भी रोका, और इसी की वजह से आपको याद है कि ये पूरे हफ्ते में वो कहता रहा कि मैं सुप्रीम कोर्ट में जाऊंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा। वो सोशल मीडिया, ये जो वो ट्रंप अपना ट्रंप कार्ड खेलना चाहता था, वो चूंकि देखें अफगानिस्तान से वो विकेट नहीं कर सका, और वो जो भी ताल्लुकात अफगानिस्तान के साथ रहे, और वो हमारे इदारों के साथ मिलके रिकन्सिलेशन तालिबान के साथ, और कतर में मैं भी मौजूद था, वहाँ पे भी बात हुई। उसके बाद फिर वो जो ट्रीट बनती है वो मिस कमिट हो जाती है। तो ये मिस कमिटमेंट और उसको डिसकंटिन्यू कर देना या हर्डल्स पैदा कर देना, पूरी दुनिया की एजेंसीज उसमें शामिल हो रही होती हैं। तो ट्रंप का कार्ड जो था, उसके पास, हमारे पंजाबी में कहते हैं कि कोई फक्की है उसको नई सी बेचने के लिए, वो जो उसके अगेंस्ट वो भी गया कि वो काले और गोरे में, क्योंकि वो गोरों को सपोर्ट कर रहा था, फिर इमिग्रेशन के मसले मसाइल थे, उसने कहा कि ये गोरों का मुल्क है, ये कालों का मुल्क नहीं। उसने अपने मुल्क में पोलराइजेशन की। फिर आलमी वबा को मंसूब कर दिया उसने चाइना के साथ। चाइना की इकोनॉमी में उसके अपने अकाउंट्स की बाज़गश्त चल रही है। तो चाइना एक बहुत बड़ा उसका जो है ना एक्सपोर्टर है, और अमेरिका चाइनीज प्रोडक्ट का इंपोर्टर्स है। फिर ये बात आपको पता है कि चली, आईफोन की सूरत में चली, हवावे की सूरत में चली, ये सब कुछ ट्रंप दौर में हुआ। तो ट्रंप के पास एक ही ट्रंप कार्ड था कि किसी तरह आलमी वबा के दिनों में वो वैक्सीन को ले आए, इसलिए अनाउंस कर दे। लेकिन उसमें भी उसकी शिकस्त अनाउंस होने के बाद उसने कामयाबी अब मिल नहीं सकती उसको। अब देखते हैं वो उसमें जाते हैं, लेकिन जो पाकिस्तान के साथ नहीं। बिल्कुल सर, मैं इसी तरफ आ रही हूँ कि जो बाइडन है उनकी फतह को, बल्कि अब तो पूरी तरह वो कामयाब हो चुके हैं। सर, क्या कहेंगे कि हमारी सियासत के ऊपर तो असरात मुरतब होंगे ही होंगे। हमारी ही जमात में, बल्कि हमारे मुल्क की जमात में पीपल्स पार्टी, तो कहा जाता है कि उनके तो डायरेक्ट ताल्लुकात हैं। इसमें सदाकत कितनी है? क्या देखिए, मीडिया पे कुछ तस्वीरें ऐसी प्रोजेक्शन आ गई। देखिए, जो बाइडन को देखें, जो बाइडन की हिस्ट्री देखें, वैसे मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये लाइकिंग डिसलाइकिंग की बात नहीं है, बट यू हैव टू रिव्यू द लाइफ हिस्ट्री, बायोग्राफी ऑफ जो बाइडन। कि एक वकील जब वो 73 से सेनेट के इलेक्शन जीत रहा है, उसकी फैमिली की डेथ्स, फिर उसकी इलेक्शन में जीत के कैंपेन रहना, फिर ओबामा के साथ उसका 8 साल नायब वजीर रहना, उससे अगले इलेक्शन में उसका हिस्सा ना लेना, उसके बेटे को कैंसर हो जाना। तो जो बाइडन जो है ना, उसने
آپ اگر پوری ہسٹری دیکھیں تو وہ بے نظیر سے لے کے اور یہ ہمارے عمران تک وہ آ رہا ہے، تو اس کو سب کی نفسیات کا پتہ ہے. لیکن جن دنوں میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، وہ چونکہ یہاں پہ اس کے وزٹس بہت رہے، وہ پاکستان کو ہیلری اور یہ بہت ڈیپ اسٹیٹ کے نام سے بھی جانتے ہیں، اور ڈیپ اسٹیٹ کی میں بات نہیں کرنا چاہتا، وہ کچھ بیک گراؤنڈ میں کہتے ہیں. یہ ایک نیگیٹو پوائنٹ بھی ہے اور یہ پازیٹیو پوائنٹ بھی ہے. چونکہ اس وقت گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی تھی تو ان کو صدارتی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا، جو اس نے کارکردگی دیا گیا، اس میں گیلانی صاحب بھی شامل تھے. تو دیکھیں جب شخصیات سے تعلقات نہیں ہوتے اس وقت کی گورنمنٹ سے ہوتے ہیں، لیکن ہمارے جو شخصیات ہوتے ہیں وہ پھر پرسنل لیول پہ لے جاتے ہیں، کچھ ہم جاتے ہیں. یہی بات کرنے لگے سر. اس کا مطلب یہ کہ جو تعلقات ہیں انہیں پھر ذاتی طور پہ نہ لیا جائے بلکہ انہیں ملکی مفاد کے لیے لیا جائے، کہ اس وقت جو بھی ملاقاتیں تھیں یا آپ یہ چیزیں تھیں. دیکھیں پازیٹیوٹی کا عالم یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں میری آپ کی انڈرسٹینڈنگ اگر ہو جاتی ہے، ہم پروگرام اکٹھا کرتے ہیں تو ایک نئی ہوسٹ فیمیل آئے گی یا آپ بیٹھے ہوں گی تو آپ کی میری کیمسٹری مل چکی ہوئی ہے. ہم بہت دفعہ یہ پروگرام کر چکے ہیں. جب ایک نیا بندہ آئے گا اس کے ساتھ کیمسٹری بنانے میں دیر لگے گی، انڈرسٹینڈنگ میں دیر لگے گی. تو میں تجزیاتی طور پہ بینگ اے سینئر اینالسٹ یہ کہتا رہتا ہوں کہ ہمیں اپنے گراؤنڈ ریالٹیز میں ہی تجزیات کرنی چاہیے. تو ڈیفینیٹلی وہ صدر زرداری کو پرسنل جانتا ہے، وہ بھٹو فیملی کو پرسنل جانتا ہے، اس کے ساتھ بے نظیر کے دور سے لے کے، یعنی اس فیملی کے ساتھ اس کے تعلقات رہے. اس کے بعد نواز شریف فیملی، خان صاحب پہلی دفعہ آئے ہیں. دیکھیں یہ میں خان صاحب کے حق کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں عوام کی ریالٹی کی بات کر رہا ہوں. جو پردیش میں رہنے والے ہمارے پاکستانی ہیں وہ بھی سن لیں اور دیش کے رہنے والے پاکستانی بھی سن لیں، وہ بھی دونوں سن لیں کہ دیش پردیش کا آبجیکٹیو یہی ہے کہ پاکستانی یہ سنیں کہ وہاں پہ جو وائس پریزیڈنٹ فیمیل منتخب ہوئی ہیں کاملہ، ٹھیک ہے. اب وہ جو منتخب ہے ان کا اوریجن کیا ہے؟ وہ انڈین ہے. اچھا. اور انہوں نے ہمیشہ مسلمانوں کی فیور کی ہے، لیکن انڈین نژاد وہ انڈین ہیں، وہ بیس ان کی انڈیا کی بنتی ہے. تو اس گورنمنٹ کے ساتھ امریکن ہے وہ، جیسے کئی پاکستانی ہوتے ہیں. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ اٹارنی جنرل کے عہدے تک رہ چکی ہوئی ہیں، وہ بہت بڑی لائر رہی ہیں، وہ بہت بڑی موٹیویشن سپیکر رہی ہیں. انہوں نے میکڈونلڈ میں دیکھیں، وہ میکڈونلڈ میں آپ ان کی بھی یہ وہ لوگ ہیں جو روٹ سے لے کے یہاں تک پہنچے ہیں. یہ ایک اللہ تعالیٰ نے امریکہ میں ایک ایسا کمبینیشن، ان کو سب پتہ ہے. اب فیصلہ دیش میں رہنے والے اور پردیش میں رہنے والے پاکستانیوں نے یہ کرنا ہے کہ بائیڈن اتنا 73 سے لے کے اب تک کتنے سال ہو گئے، یعنی آپ دیکھیں یہ تقریباً 45 ایئرز وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ اور امریکن کی پوسٹ پہ رہا. اس کو پوری دنیا میں پتہ ہے کہ پوری دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور بڑی ایگزیکٹو پوسٹ پہ رہا. یہ خاتون وہاں کے قانون کو سمجھتی ہیں، لیکن بیس اگر آپ کی بیس جہاں پہ جائے پیدائش ہوگی تو میں کہتا ہوں نہیں بندہ ہوتا تو نیوٹرل ہے، لیکن تھوڑی سی ایفیلیشن ہوتی ہے نا. تو یہ گورنمنٹ اس گورنمنٹ کو ٹف ٹائم ملے گا. پاکستان کے تعلقات جو بائیڈن کے ساتھ جیسے بھی ہوں، لیکن یہ جو کیمسٹری بن رہی ہے اس میں پاکستان کے لیے مجھے کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا. ٹرمپ اپنے ہارڈ لائنر تھا، وہ میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ریسلنگ کرتے کرتے اس کا وہ ریسلنگ مائنڈ سیٹ کا وہ بندہ تھا، اور وہ ایک بزنس مین تھا. یہ پیور ٹیکنیکل لوگ ہیں، یہ پیور ڈیموکریٹ مجھے وہ لوگ ہیں، پیور پولیٹیشین، میچور پولیٹیشینز ہیں. انہوں نے کسی ملک کے ساتھ فیور نہیں کرنی، جہاں پہ ان کا انٹرسٹ ہوگا یہ وہاں پہ کام کریں گے. سر اس کا مطلب کہ بھارت پھر تسلی رکھے اچھی خاصی، پہلے ہی وہ بڑا تسلی سے بیٹھا ہوا میرے خیال میں کہ یہ پاکستان کی شکست نہیں ہے اور بھارت کی جیت نہیں ہے ان کا آنا، کیونکہ لیکن ٹرمپ ذرا زیادہ کلوز ہو رہا تھا. لیکن اگر یہ سوچے پاکستان سوچے کہ ٹرمپ چلا گیا ہے اور یہ امریکن جو نئے فلیٹ آئی ہے یہ ہمارے حق میں ہوگی، تو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں یہ حق میں ہوگی، وہ امریکہ کے حق میں ہوگی. جہاں پہ امریکہ کا انٹرسٹ ہے انہوں نے اپنے انٹرسٹ کو واچ کرنا ہے. باقی رہی کہ بھٹو فیملی کے تعلقات کیا ہیں، تو تعلقات کا فائدہ نواز شریف صاحب بھی لیتے رہے ہیں، تعلقات تو خان صاحب بھی ذاتی بنا رہے ہیں. یہ کہا جاتا ہے نا کہ چائنا میں گئے اور اپنے ذاتی تعلقات کی وجہ سے انہوں نے یہ کام کر دیا، ٹھیک ہے نا. تو تعلقات بن جاتے ہیں، تعلقات بنانا مشکل کام نہیں ہے، تعلقات کو
रिलेशन शिप को आगे लेके चलना और निभाना मुश्किल काम होता है। बिल्कुल सर, दूसरे टॉपिक की तरफ भी आ जाएंगे, चूँकि यू नो वेरी वेल कि टाइम बड़ा महदूद सा होता है। सर क्या कहेंगे कैमरून मुल्क में इस टाइम, चूँकि हम देख भी रहे हैं कि आलमी वबा की वजह से जो है वो स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा मुश्किलात का सामना है, उनके बारे में क्या कहेंगे? कुछ तो फीसों के नाम पे बैनुल-अक़वामी यूनिवर्सिटीज़ में पैसे बटोरे जा रहे हैं, उनके हवाले से क्या कहेंगे? ये देखिए, पाकिस्तान में मैं लास्ट टाइम मेरा जब दौरा था कतर का भी, तो वहाँ पे जो स्टूडेंट्स थे उनकी मुलाकात मुझसे हुई। मैं हैरान था कि हमारे जो गल्फ स्टेट्स हैं वहाँ पे एजुकेशन पाकिस्तान से भी ज़्यादा महंगी है, और जितने भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी स्पेशली जो गल्फ में रहते हैं उनको अपने बच्चों को वहाँ पे एजुकेशन देने के लिए उनको पाकिस्तान, मलेशिया जैसे मुल्कों में भेजना पड़ता है यहाँ पे हायर डिग्रीज के लिए, कि यहाँ पे वो फिर देश परदेश हो जाता है ना, कि यहाँ पे उनके कम पैसों में अच्छी एजुकेशन मिल जाए। तो मैं आपसे एग्री कर रहा हूँ कि इस वबा की वजह से जो देखें फक्की बेचने वाले लोग हैं ना, ठीक है ना, वो चाहे पॉलिटिक्स में हो। सर ये अगर फक्की बेचने की बात है तो फिर अपनी बात ही कर लेते हैं। इस तरफ मैं इसको क्लोज करता हूँ। आप मुझे पता है आपके पास एक सवाल है बड़ा, और एक ब्रेकिंग न्यूज है अवाम के लिए, वो हम उस पर जाते हैं, लेकिन मैं पहले ये इसको वाइंड अप कर लूँ कि बच्चों के साथ खिलवाड़ पेरेंट्स खुद करवा रहे हैं और बच्चे खुद पेरेंट्स के साथ कर रहे हैं। वो बच्चों को पाकिस्तान में क्यों नहीं अपना करियर बनाने के लिए कहते हैं? वो क्यों घर बेच के, जेवर बेच के, लोन लेके, अपनी जान को हलकान करके उनको बाहर, जब देखें पाकिस्तान में भी जॉब्स की प्रॉब्लम है, कारोबार हो सकता है, और कारोबार के लिए एक माइंडसेट होता है। कारोबार माइंडसेट से होता है, वो बगैर माइंडसेट और विजडम के अलावा नहीं होता। नौकरी तो हर बंदा चाहता है मुझे मिल जाए। हमारे वालिदैन को सोचना चाहिए कि बच्चों को पैट्रियटिज्म में लेके आएँ, और अपने मुल्क में भी प्राइवेट अच्छी यूनिवर्सिटीज खुल चुकी हैं, बाहर कुछ नहीं है और कोविड में कुछ नहीं है, और इस पे पूरा एक मेरा प्रोग्राम सवाल जो अभी मेरे ज़हन में आ रहा है, यकीनन सबके ज़हन में आ रहा होगा। आपने कहा कि वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों को यहीं रखें, पैट्रियटिज्म तो है ही ना अल्हम्दुलिल्लाह, कि वो अपने बच्चों को यहीं रखें। सर सवाल यहाँ पे ये भी होता है कि देखिए हमारा बच्चा हायर एजुकेशन के बावजूद भी जॉबलेस होता है। ये देखिए ना, वो जॉब के लिए जाता है, वहाँ पे रोजगार के लिए जाता है। अगर अपने मुल्क में अच्छा रोजगार मिल जाएगा तो किसी को कोई इतनी बड़ी दिक्कत नहीं है कि वो सब कुछ छोड़ के यहाँ से बैरून मुल्क जाए। मिसबा मेरे तो बहुत ओवरसीज होते हैं और मेरे बहुत सारे मेरे साथ राब्ते में रहे, मैं इंटरनेशनल चैनल्स पे भी ये काउंसलिंग करता रहता हूँ। मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि वहाँ पे परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स सक्सेस रेशो इज नॉट मोर देन 1%। वहाँ पे जब बच्चा पढ़ लिख जाता है, आम ही पढ़ता है, चाहे ग्रेजुएशन यहाँ से नहीं वहाँ से की हो, लेकिन वो फिर पाकिस्तान में काम करने के काबिल नहीं रहता। देश और प्रदेश में फ़र्क ये है कि यहाँ का बच्चा यहाँ पे फिर वो उस माइंडसेट में, लेकिन जो उसके नीट एंड क्लीननेस में, और वो डिग्री वहाँ से ग्रेजुएट, देखिए यहाँ का ग्रेजुएट तो 20-25 हज़ार पे काम कर लेगा। जो प्रदेश का ग्रेजुएट है वो देश में आके 20-25 हज़ार नहीं लेगा। तो ये वालिदैन को सोचना चाहिए कि हम बच्चों पे इतना लाखों रुपया लगा के, और ये जो इदारे उनको बाहर जाने के ख्वाब दिखाते हैं, उनसे पैसे बटोरते हैं, और कोविड में उनसे फीसें लेते हैं कि हम आपके वीज़े लगवा के देंगे, आपको बाहर भेजेंगे, और पता चलता है नहीं जी वो तो ऑनलाइन शुरू हो गया है, ऑनलाइन में ड्रॉप हो गया है। तो ये एक अजीब मैस सी क्रिएशन हो गई है। मैंने अभी मैं कराची में जा रहा था तो मुझे से एक बंदे ने ये क्वेश्चन किया वहाँ पे, उन्होंने कहा बड़ी साहब मेरे बच्चे स्कूल फीस नहीं दी जा रही तो आप टेलीविजन पे प्रोग्राम करते हैं। मैंने कहा पहले सेहत और ज़िंदगी है या तालीम है? तालीम है, सेहत पहले है जी, हेल्थ। आप मुझे पहले ज़िंदगी है, सेहत है, तो तालीम है ना। तो मैंने कहा अगर बच्चा बीमार हो जाए तो क्या हम उस बीमार बच्चे को स्कूल भेजेंगे? कहता नहीं। तो मैंने कहा समझ लो कि आजकल वबाई मर्ज फैला हुआ है, उस वबाई मर्ज से बचने के लिए बच्चों को घर में महफूज करने के लिए अगर 1 साल इंतजार करना पड़ जाए, फीस भी बच जाएगी, जिंदगी भी बच जाएगी, सेहत भी बच जाएगी। उसको आप फीसिस दे के स्कूल फीसिस दे रहे हो और वो पढ़ लिख नहीं रहे, पता नहीं फिर आप करप्शन पे जाओगे, डाका मारना शुरू कर दोगे, गलत बयानी शुरू कर दोगे। तो एक जब तक वबा ख़त्म नहीं हो जाती, अपने बच्चों को महफूज रखें, ज़िंदगी और सेहत होगी तो तालीम होगी। ये मेरा मैसेज था। बिल्कुल ठीक हो गया सर। मैं पहले भी कह रही थी कि प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, लेकिन मैंने फक्की पे बात ज़रूर करनी है। पहले तो चूरन फ़रोख्त हो रहा था, अब फक्की फ़रोख्त हो रही है, ज़रा थोड़ा सा तज्ज़िया इस पर भी दे दें।
یہ کون کر رہا ہے یہ چورن اور پھکی؟ سر یہ آپ میرا اشارہ سمجھ گئے ہوں گے، آپ نئی بخاری کی نہیں بات بخاری صاحب کی بات کر رہی ہیں. بخاری صاحب دیکھیں میں میرے بڑے اچھے دوست ہیں، بنانے والے بھی وہ ہیں، مجھے حکومت کو گرانے والے بھی. شاید وہ مجھے بائی فیس نہ جانتے ہوں، لیکن کیونکہ وہ ایک بہت بڑے ہوسٹ بھی رہے اور نواز شریف صاحب کو نکلوا کے وہ پاکستان کے اچھے لائرز میں ان کا نام آنا شروع ہو گیا. لیکن آپ نے غور کیا ہے کہ جب کوئی لائر کوئی بڑا کام کرتا ہے لیکن وہ منظر پہ رہتا ہے، لیکن نعیم بخاری صاحب ایسے کہ انہوں نے پاکستان کے بقول ان کے کہ سب سے بڑے بقول ان کی کہ سب سے بڑے مافیا کو پاناما میں نکلوایا، ٹھیک ہے، لیکن وہ خود منظر نام سے وہ ان ہے. نعیم بخاری صاحب غائب ہو گئے ہیں. اور آج کل پرائیویٹ جو پارٹیز ہیں جب لوگوں سے ملتے ہیں، مجھے مل لیا، آپ کو مل لیا، ان کو مل لیا، تو یہ چورن اور پھکی کے لفظ وہ استعمال کر رہے ہیں گورنمنٹ کے لیے. یہ میں اور آپ نہیں استعمال کر رہے، وہ اپنے ہی جس پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے وہ خود کہتے پھر رہے ہیں کہ یار میں پارٹی کے مالکان کو، پرائم منسٹر آف پاکستان کو یہ سمجھاتا ہوں کہ یہ چورن اور پھکی اب نہیں بکے گی. نہیں بکے گی. اس یکسر تبدیلی کو کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ تبدیلی جو ہے نا پاکستان میں یکسر نہیں ہوتی، پلانڈ تبدیلی ہوتی ہے، پلانڈ ہوتی ہے. اور تبدیلی کرنے والے جو وائبز ہوتی ہیں نا وہ جب آپ کو ملنا شروع ہو جاتی ہے نا، آنکھوں میں اشارہ ہو گیا، تو وہ اشارے کہیں نہ کہیں سے ہوتے ہیں، تو اشاروں کو فکس کر کے پھر ٹریفک کا منہ ادھر موڑ دیا جاتا ہے. یہ منطق ہے اس کے پیچھے. یہ منطق ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کراچی میں 1 سال پہلے گیا تھا تو اس گورنمنٹ کی تصویریں پڑھی جا رہی تھی. میرے لیے تعجب ہے، سن لے پاکستانیوں، اوورسیز پاکستانیوں سن لو کہ کراچی میں لوگوں کو شہباز شریف اچھا لگنا شروع ہو گیا ہے. میں نے نام نہیں لینا تھا، یہ میرے لیے شاکنگ تھی. اچھا ٹھیک. تو یہ میں ایک بریک نیوز کر رہا ہوں اور میں سوچ نہیں سکتا تھا کہ لوگ نواز شریف کا نہیں شہباز شریف کا نام لیں گے. میں جب ٹیکسیوں پہ موو کر رہا تھا، بازار جا رہا تھا، تو وہ کہہ رہے تھے ہمیں بھی شہباز شریف دے دیں، ہمیں بھی شہباز. یعنی ہم ٹیلی ویژن پہ باتیں کرتے ہیں. میں نے کہا وہ تو اندر ہوا ہوا یار، اندر سے باہر لا کے آپ کو کیسے دے دیں؟ تو کہتے وہ اندر تھا تو کچھ کر کے ہی اندر ہوا ہے نا. تو میں نے کہا وہ اب آپ نے سوچنا کہ وہ کیا کر کے اندر ہوا ہے، یہ میرا سوچنے والا کام نہیں ہے، اس کا فیصلہ عوام کریں گے. بالکل جی، اس کا فیصلہ جو ہے وہ عوام کرے گی. اور بھٹی صاحب نے اپنے ناظرین کو ایک بڑی بریکنگ نیوز بھی دے دی ہے کہ جی اب جو کراچی والے ہیں وہ شہباز شریف کو یاد کر رہے ہیں، نواز شریف کو نہیں. جی ہاں، شہباز شریف کو. اور بین الاقوامی امور پر جب ہم نے بات کی تو بڑا اچھی ان کا یہ بھی تجزیہ ہمیں دیکھنے اور سننے کو ملا کہ جو بائیڈن کی فتح کے حوالے سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو ہے وہ حالات مزید بہتر ہو جائیں گے یا پھر تعلقات استوار ہوں گے، تو ان کا کہنا ہے، یعنی کہ بھٹی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اتنے خوش مت ہوں، حکومت کو ٹف ٹائم ملے گا. اور تیسرا جو تجزیہ بھٹی صاحب نے دیا وہ یہ بھی کہ بالکل جی ایک عالمی وبا ہے جس کا سامنا ہے پوری، چونکہ قومی اور بین الاقوامی سطح پہ، تو صحت ہوگی، زندگی ہوگی تو تعلیم بھی ہو جائے گی. اپنے بچوں کو فی الحال جو ہے وہ اپنے گھروں میں رکھیں. فی الوقت مجھے اور شاہد صاحب کو جو ہے وہ اجازت دیں. اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے تم نیوز. سبسکرائب بھی کیجیے، لائک بھی کیجیے، شیئر بھی کیجیے.